2024 के आखिरी दिनों में आइसलैंड एक खूबसूरत जॉब ऑफर करता है जिसके लिए वो एक शानदार तनख्वाह और एक दिलकश मंजर देखने को देगा। जरा तसव्वुर कीजिए कि आपको आइसलैंड के दिलकश साहिल से चंद किलोमीटर दूर एक खूबसूरत लाइट हाउस में रहने के लिए एक शानदार तनख्वाह मिलेगी। ये जगह इतनी पुरसुकून हो कि आपको दुनिया की तमाम परेशानियों से दूर ले जाए। आपका दिन दिल मोह लेने वाले नज़ारों से लुत्फ़अंदोज़ होने, लहरों की आवाज़ सुनने और शायद अपने फारिग वक़्त में एक खूबसूरत नावल लिखने की इजाज़त देता हो। आप सुबह की कॉफ़ी के साथ सूरज के तलू होने का मंजर देखते हैं और शाम को गुरूब आफताब की खूबसूरती में खो जाते हैं। ये मिसाली मंजरनामा बिल्कुल वही है जिसने इंटरनेट पर हर किसी को अपनी गिरफ्त में लिया हुआ है। लोग इस ख्वाबदीदा नौकरी के बारे में बातें कर रहे हैं और हर कोई इस मौके को हासिल करने के लिए बेचैन है। जब आइसलैंड में एक पुरअसरार लाइट हाउस की नौकरी के बारे में अफवाहें गर्दिश करने लगी, ये अफवाहें इतनी तेजी से फैली कि हर कोई इसके बारे में जानना चाहता था। फैक्ट जीनियस के मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, ये ख्वाबदीदा और पुरअसरार लाइट हाउस की एक शानदार वीडियो में हम आपको खुशामदीद कहते हैं। आइसलैंड में एक महीने की सैलरी तकरीबन 32 करोड़ रुपए मिलेगी, जिसमें आपको रिहाइश, खाना, वीज़ा, टिकट सब कुछ फ्री मिलेगा। इसके अलावा ना तो वहाँ पर आपका कोई सीनियर होगा और ना ही आपसे किसी किस्म के काम का हिसाब लिया जाएगा। आपको सिर्फ और सिर्फ एक जगह पर ले जाकर छोड़ दिया जाएगा। आपका काम सिर्फ इतना है कि वहाँ पर जलती हुई लाइट को कभी बंद नहीं होने देना, और इस काम के आपको तकरीबन 32 करोड़ रुपए माहाना मिलेंगे। सिर्फ इतना ही नहीं, जब आप जाना चाहें तो आपका वीज़ा, टिकट सब कुछ आपको फ्री में प्रोवाइड किया जाएगा। जब चाहें सो जाएं, जब चाहें जाग जाएं, आपकी अपनी मर्जी होगी। आपको किसी किस्म की रोक टोक नहीं होगी। लेकिन फिर भी इतनी सहूलियात होने के बावजूद ये नौकरी कोई भी करने को तैयार नहीं है। असल में ये लाइट हाउस आइसलैंड के साहिल से तकरीबन 32 किलोमीटर की दूरी पर मौजूद है। इसके अंदर आपको 3 महीने गुजारने होंगे। आपको हर महीने तकरीबन 32 करोड़ रुपए दिए जाएंगे, यानी कि 3 महीनों में आप तकरीबन 96 करोड़ रुपए कमा सकते हैं। आपका काम बस यही है कि आपने इसके अंदर जलती हुई लाइट को बंद नहीं होने देना। एक अहम बात, जब आपको इस जगह पर ले जाया जाता है तो आपको हेलीकॉप्टर के जरिए वहां पर छोड़ा जाता है। इससे पहले आपसे कुछ एग्रीमेंट साइन करवाए जाते हैं जिनमें ये लिखा होता है कि 3 महीने तक आप इस लाइट हाउस में रहेंगे। 3 महीने के बाद अगर आप मजीद जॉब करना चाहते हैं तो आपको फिर से एग्रीमेंट साइन करना होगा। अगर नहीं तो आप ये जॉब छोड़कर जा सकते हैं। आपको किसी किस्म की रोक टोक का सामना करना नहीं पड़ेगा। आपको वहाँ पर खुराक, अद्वियात और आपके शौक के मुताबिक किताबें और सब कुछ वो प्रोवाइड किया जाएगा जो आप ले जाना चाहते हैं। लेकिन इसके बावजूद कोई भी इंसान वहाँ पर ड्यूटी करने के लिए तैयार नहीं है। अगर आप किसी किस्म के व्लॉगर हैं और यूट्यूबर हैं और आप ये जॉब करना चाह रहे हैं कि वहाँ पर जाकर हम दिलकश तस्वीर और वहाँ पर खूबसूरत सी व्लॉगिंग करेंगे, तो ऐसा सोचिए भी मत, क्योंकि वहाँ पर ना तो इंटरनेट होगा और ना ही आपका मोबाइल किसी और सर्विस का इस्तेमाल करने के अहल होगा। ना आप किसी से कॉल पर बात कर सकते हैं और ना ही बाहरी दुनिया से किसी भी किस्म का कम्युनिकेशन होगा, सिवाय एक रेडियो स्टेशन के जो सिर्फ आपको लाइट हाउस की कंपनी के साथ ही जोड़ता होगा। तो जाहिर सी बात है कि एक अकेला इंसान एक जगह पर एक ही कमरे में इतनी दिन कैसे बिता सकता है। इतने दौरानिए में वो डिप्रेशन का शिकार हो सकता है, जहनी मरीज बन सकता है। जो लोग वहाँ पर जॉब करके वापस आए हैं उनका कहना है कि वहाँ पर जिन्नात भी हैं। अक्सर औकात में समंदर की लहरें इतनी बड़ी हो जाती हैं कि वो लाइट हाउस से भी चंद मीटर ऊंची होती हैं। आइसलैंड की गवर्नमेंट का कहना है कि अब हमारे मुल्क में कोई भी इंसान वहाँ पर ड्यूटी करने के लिए तैयार नहीं है। उनका कहना है कि अब हम आउट ऑफ कंट्री से लोगों को बुलाएंगे और इस जॉब की ऑफर करेंगे। लेकिन ये याद रखें कि वहाँ पर सिर्फ एक ही बंदा ड्यूटी कर सकता है। कोई अपने किसी अजीज या दोस्त को वहाँ पर ले जा नहीं सकता। ये बात याद रखिएगा कि मुसलसल 3 महीने वहाँ पर ड्यूटी करेगा। बहुत सारे लोगों का मानना है कि यहाँ पर असेब ज़्यादा चीज़ें हैं। वो कहते हैं कि जैसे ही हम रात को या दिन को वहाँ पर सोते हैं
تو ہمیں خوفناک چیزیں دکھائی دیتی ہیں اور کچھ خوفناک آوازیں بھی آتی ہیں۔ ان خوفناک آوازوں اور دلکش سمندر کے نظارے کے ساتھ آپ کی ڈیوٹی صرف اتنی ہے کہ آپ نے اس لائٹ ہاؤس کی لائٹ کو آف نہیں ہونے دینا۔ وہاں پر فارغ وقت میں آپ مچھلی پکڑیں، گنگنائیں، کھائیں، جو مرضی کریں، کسی کو کسی قسم کا فرق نہیں پڑتا۔ اگر لائٹ بند ہو گئی تو 15 منٹ کے اندر اندر اسے ٹھیک کرنا ضروری ہے، ورنہ آپ کی 32 کروڑ روپے کی سیلری سے 5 کروڑ روپے کاٹ لیے جائیں گے۔ دوسری چیز یہ کہ یہ بہت ہی تاریخی چٹان ہے، یہ تاریخی لائٹ ہاؤس ہے اور یہ بہت پرانا ہے، مدتوں سے ایسے ہی اپنی جگہ پر کھڑا ہے۔ ایک چیز جو یہاں پر میں واضح کرنا چاہوں وہ یہ ہے کہ پچھلے 10 سالوں میں اس لائٹ ہاؤس کا ریکارڈ ہے کہ وہاں پر تقریباً 472 لوگوں کی اموات ہو چکی ہیں۔ نہ تو وہ زخمی تھے، نہ ہی انہیں کسی چیز کے نقصان پہنچانے کا کوئی نشان تھا، لیکن اب تک ان کی اموات کی کوئی بھی وجہ سامنے نہیں آئی۔ اب تک صرف 3 لوگ ہی وہاں پر کامیاب ہوئے ہیں اور ان تینوں کا تعلق بنگلہ دیش سے ہے۔ بنگلہ دیش کے ایک نوجوان جس کا نام ثاقب اویس ہے، اس بندے نے وہاں پر اپنے 3 مہینے مکمل کیے ہیں، جس کا انٹرویو دیکھا گیا اور اس کا تعلق بنگلہ دیش سے تھا۔ 3 مہینے گزارنے کے بعد اس سے ایک صحافی نے سوال کیا کہ آپ نے وہاں پر 3 مہینے کیسے گزارے، وہاں پر کیا کیا دیکھا اور کن کن چیزوں کا سامنا ہوا، ذرا ڈیٹیل سے بتائیے گا۔ تو ثاقب نامی اس نوجوان نے بتایا کہ جب میں پہلی بار وہاں پر پہنچا تو انہوں نے مجھ سے 2 ایگریمنٹ سائن کروائے۔ پہلے ایگریمنٹ میں لکھا ہوا تھا کہ آپ یہاں پر 3 مہینے مکمل گزارنے ہیں، اور دوسرے ایگریمنٹ میں لکھا ہوا تھا کہ اگر کسی بھی وجہ سے میری وہاں پر موت ہو جاتی ہے تو اس کی پوری ذمہ داری میری خود کی ہوگی، نہ تو وہاں کی گورنمنٹ ذمہ دار ہے اور نہ ہی کسی قسم کا عملہ۔ وہاں پر یہ بھی لکھا ہوا تھا کہ یہاں پر کوئی بھی انٹرنیٹ کا کنیکشن اور کوئی دوسری سروس اویلیبل نہیں ہے۔ اس نے بتایا کہ جب لائٹ ہاؤس میں پہنچا تو میں نے دیکھا کہ سمندر کا نظارہ بہت ہی خوبصورت تھا اور ٹھنڈی ہوا چل رہی تھی۔ 3 مہینے کا سٹاک میرے پاس موجود تھا، کچھ ایسی سہولیات بھی تھیں جن سے میں مچھلی پکڑ لیتا اور اس کو کھا سکتا تھا، میں بہت ہی انجوائے کر سکتا تھا۔ اس نے مزید بتاتے ہوئے یہ کہا کہ 2-3 دن تو سب کچھ ٹھیک رہا، اس کے بعد میرے ساتھ ایک بہت ہی خوفناک واقعہ ہوا۔ رات کو جب میں سوتا تو میرے کمرے میں ایک ایسی چیز نمودار ہو جاتی تھی جو بالکل دیکھنے کے قابل نہیں تھی، وہ بہت ہی ڈراونی تھی۔ اس نے مزید بتاتے ہوئے کہا کہ 3 مہینے جس تکلیف میں نے گزارے ہیں وہ صرف میں جانتا ہوں یا میرا خدا جانتا ہے۔ ان 3 مہینے کو گزارنا کسی انسان کے بس کی بات نہیں تھی۔ نہ تو میرے پاس کوئی موبائل تھا، نہ میوزک، نہ ہی کسی قسم کے انٹرنیٹ کنیکشن اور نہ ہی کوئی دوسری سروس۔ میں ان 3 مہینوں میں قرآن پاک پڑھتا اور 5 وقت کی نماز پڑھتا اور اللہ کے ذکر میں مشغول رہتا تھا، جس کی وجہ سے میں بچ گیا، الحمدللہ۔ لیکن کچھ اور خبروں سے سامنے آیا ہے کہ کچھ دن پہلے یہاں آذربائیجان سے ایک لڑکی کا انتخاب کیا گیا تھا۔ یہ لڑکی جیسے ہی آئس لینڈ کی سرزمین پر پہنچی تو اس سے بھی سیم وہی ایگریمنٹ سائن کروائے گئے اور اس کو اس چٹان پر چھوڑ دیا گیا جہاں پر وہ شاندار لائٹ ہاؤس موجود ہے۔ جیسے ہی اس نے ڈیوٹی شروع کی تو پہلے 3-4 دن نارمل رہے، لیکن 5 دن کے بعد آئس لینڈ کی گورنمنٹ کے ساتھ اس کا رابطہ بالکل منقطع ہو گیا۔ مسلسل 12 سے 13 گھنٹے گزرنے کے بعد بھی رابطہ نہ ہونے کی وجہ سے اس کی گورنمنٹ نے ایمرجنسی کے ذریعے اس چٹان کے اوپر ایک ہیلی کاپٹر بھیجنے کا فیصلہ کیا۔ جب ہیلی کاپٹر وہاں پہنچا تو لوگوں نے دیکھا کہ وہ لڑکی انتقال کر چکی ہے، لیکن اس کی باڈی کے اندر یا باہر کسی قسم کا کوئی نشان موجود نہیں تھا، لیکن اس کی موت ہو چکی تھی۔ اب کون جانتا ہے کہ اس کی موت یا ان 470 لوگوں کی اموات کیسے ہوئی۔ یہ ایک پر اسرار لائٹ ہاؤس کے طور پر جانا جانے لگا ہے۔ تو فیکٹ جینیس کے معزز ناظرین، اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد بھی اگر آپ اس جاب کے لیے اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا، ہم آپ کے پیار بھرے کمنٹس کا انتظار کریں گے۔ تو ملتے ہیں اگلی اسی طرح کی حیرت انگیز ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور اس طرح کی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے فیکٹ جینیس چینل کو سبسکرائب کر لیجئے گا۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔